अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से हम एक सीरीज़ का आगाज़ करने लगे हैं जिसका उन्वान है औरत, और उस उन्वान के पार्ट 1 का नाम है माँ। और इस टॉपिक में हम दोनों यानी वालदैन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि दोनों ही रिश्ते एक दूसरे के साथ लाजिम व मलज़ूम हैं। आज के टॉपिक पर बात करने से पहले मैं ये बताती चलूँ कि ये मैंने कुछ भी प्लान करके नहीं लिखा। मेरी एक हॉबी थी कि मेरे जहन में कुछ भी आता तो मैं लिखना शुरू कर देती। बस वही आपके साथ शेयर करती हूँ कि आखिर कब हम बदलेंगे, कब हम दूसरों का एहसास करेंगे। जैसा कि आज का टॉपिक है माँ। औरत जब माँ बनती है तो वो अपने बच्चे की खुशियों को परवान चढ़ते हुए देखना शुरू कर देती है। बच्चे के बढ़ने के साथ साथ उसकी उम्मीदें भी परवान चढ़ने लगती हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में देखें तो अल्लाह ताला के हकूक़ के बाद वालदैन का दर्जा आता है। वालदैन का दर्जा क्या है, मेरे ख़्याल में इस बात से वाकिफ़ एक जाहिल इंसान भी होगा, लेकिन इस रिश्ते का हक़ अदा करने की बारी आए तो बाज़ पढ़े लिखे और समझदार लोग भी इस रिश्ते का हक़ अदा नहीं कर सकते। इन्हें अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखना, उनकी चीज़ें पूरी करना तो अपना फ़र्ज़ लगता है, लेकिन इस हदीस को वो भूल जाते हैं कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बुदवी आया तो उसने पूछा कि मेरे सबसे बेहतरीन सलूक का हक़दार कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तेरी माँ। उसने जब फिर पूछा तो आपने फरमाया तेरी माँ, और फिर पूछा तो फरमाया तेरी माँ। यानी 3 बार पूछने पर आपने फरमाया तेरी माँ, और चौथी बार पूछने पर फरमाया कि तेरा बाप। और इस हदीस को हम भूल जाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हलाकत है उस इंसान पर, उस इंसान के लिए हलाकत है जिसने अपने वालदैन को बुढ़ापे की हालत में पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत ना हासिल कर सका। और एक हदीस में ये भी इरशाद फरमाया कि वालदैन इंसान के लिए जन्नत भी हैं और दोज़ख भी। अगर उनकी खिदमत करेगा तो जन्नत पाएगा, अगर उनकी नाफरमानी करेगा तो उसके लिए जहन्नम की वाइद है। कुरान और हदीस में वालदैन को अपनी औलाद के बारे में इतनी ताकीद नहीं की गई जितनी औलाद को वालदैन के बारे में ताकीद की गई, क्योंकि वालदैन तो फिर भी अपने बच्चों का ख्याल रखते ही हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वालदैन को उफ़ तक ना कहो, और अगर वो बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाएं तो अपने कंधे उनके आगे झुका लो और उनके लिए दुआ करो, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि ऐ अल्लाह इन दोनों पर रहम फरमा जिस तरह इन्होंने मुझे बचपन में पाला। यहाँ तक अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अगर वो शिर्क करने का हुक्म दें तो उनकी बात ना मानो, लेकिन फिर भी हुस्न सलूक से पेश आओ, यानी उस वक्त भी सख्ती और झिड़क कर बात ना करो। और कहाँ ये कि हम ज़रा सी बात पर वालदैन को झिड़कना शुरू कर देते हैं। यहाँ मुझे एक वाक़या याद आ रहा है। इमाम अबू हनीफ़ा का वाक़या है कि वो सबसे बड़े इमाम गुज़रे हैं, और जब उनकी वालदा उन्हें कहती थीं कि मैंने फ़लाँ आदमी से फ़लाँ मसले के बारे में पूछने के लिए जाना है, तो वो उनको सवारी पर बिठाते और उस आदमी के पास लेकर जाते, और वो आदमी इमाम अबू हनीफ़ा से वो वाक़या, वो मसला पूछता और उनकी वालदा को बताता, और उनकी वालदा हज़रत अबू हनीफ़ा की वालदा मुतमईन हो जाती। वो भी अगर चाहते तो अपनी वालदा से कह सकते थे कि वो आदमी भी मुझसे पूछकर आपको बताता है तो आप मुझसे पूछ लें, लेकिन वो ये देखते थे कि मेरी माँ की सेटिस्फेक्शन, मेरी माँ का दिल किस चीज़ पर मुतमईन होगा, वो उस पर मुतमईन हो जाते थे।
اکثر میں نے یہ سنا ہے کہ مجھے والدین کی قدر اس وقت آئی جب میں خود ماں بنی یا باپ بنا، لیکن میرے خیال میں ہمیں اس وقت اپنے ماں باپ کی اتنی قدر نہیں آتی جتنی اس وقت آتی ہے جب ہماری اپنی اولاد جوان ہو جاتی ہے۔ اولاد کی ذرا سی لغزش پر پوری ایک فلم آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے کہ ہم نے ان کے لیے یہ کیا اور آج ہماری اتنی بے قدری۔ کیونکہ ہم اپنی زندگی پر نظر ڈالیں تو عموماً ہمیں کن لوگوں کی سب سے زیادہ قدر ہوتی ہے؟ جو ہمیں اپنا قیمتی وقت دیتے ہیں، جو ہمارے لیے تکلیف اٹھاتے ہیں۔ اور میں یہ کہتی ہوں کہ کیا والدین سے بڑھ کر کوئی ایسا ہے ہماری خاطر جس نے ہمیں والدین کے جتنا وقت دیا ہو؟ اپنا آرام، سکون، عمر، پیسہ، جوانی ہماری خاطر وقف کیا ہو؟ والدین اولاد سے کچھ نہیں چاہتے، اگر چاہتے ہیں تو اولاد کو کامیاب اور خوش دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا ہے کوئی ہمارے ساتھ اتنا مخلص جو ہمیں سب کچھ دے اور بدلے میں ہماری ہی بھلائی چاہے اور ہماری کامیابی پر حسد بھی نہ کرے؟ اور اس کے بدلے میں والدین صرف اور صرف اتنا چاہتے ہیں کہ بچے ہم سے عزت کے ساتھ بات کریں اور ہماری قدر کریں۔ انہیں اس چیز کا احساس ہو کہ والدین نے ہمارے لیے کیا کیا ایفرٹس کی ہیں۔ بعض بچوں کو والدین سے بہت گلے شکوے ہوتے ہیں، تو یہ سوچیں کہ والدین بھی انسان ہیں، ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ ہم صرف اس لیے ان کی عزت یا خدمت نہ کریں کہ انہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ۔ بیٹے کو ذبح کر دیں۔ آپ نے بیٹے کو سارا ماجرا سنایا تو بیٹے نے کہا، ابا جان، آپ کو جیسا حکم ملا ہے آپ ویسا ہی کیجئے، آپ مجھے فرما برداروں میں سے پائیں گے۔ اس بیٹے نے والدین سے گلہ نہیں کیا، اپنے والد سے گلہ نہیں کیا کہ آپ نے میرے لیے آج تک کیا کیا اور آج آپ مجھے ذبح کرنے کو کہہ رہے ہیں۔ یعنی کہ والدین چاہے ہمارے لیے کچھ بھی نہ کریں لیکن ان کا حکم بجا لانا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ یہاں ہمیں دو باتیں پتہ چلتی ہیں، ایک یہ کہ والدین کی فرما برداری، کہ والدین نے جو حکم دیا ہے اس کو بجا لانا، ان کے آگے انکار نہ کرنا، اور دوسری کہ کس نے سکھائے اسماعیل کو آداب فرزندی، بیٹا ہونے کے جو آداب ہیں وہ بھی ایک ماں نے سکھائے۔ تو ماں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنی اولاد کو اپنے باپ کی قدردانی، فرما برداری سکھائیں، اور والدین کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے رشتے کو آڑ بنا کر بچوں کو جذباتی بلیک میل نہ کریں اور اولاد کو تنگ نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اولاد کو تم اتنا تنگ نہ کرو کہ وہ تمہاری موت کی دعا کرنا شروع کر دیں۔ سوچئے گا ضرور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔